सिलसिला के साथ पेश आया अफगान सफीर की बेटी के साथ। ये एक इंतहाई मजम्मत करने वाला वाकया है न सिर्फ, लेकिन इसके साथ साथ फिर सिक्योरिटी किस नौयत की है इस्लामाबाद की, उसको भी लोग क्वेश्चन कर रहे हैं। लेकिन ये बात भी किसी के जहन से नहीं निकलनी चाहिए कि इस वक्त जो मामलात हैं खित्ते के, उसमें कोई भी शख्स इस तरह के वाकयात करके फायदा उठाने की कोशिश या साजिश रचा सकता है। इसी अहम मौजू पर आज शेख रशीद साहब, जो कि जाहिर है वजीर दाखिला हैं, प्राइम मिनिस्टर ने खुद इस वाकये का नोटिस लिया और तमाम तर तहकीकात का कहा है। इस वक्त इस्लामाबाद में शदीद सिक्योरिटी को मजीद सख्त करते हुए वजीर दाखिला ने क्या कहा, क्योंकि मुलाकात भी की उन्होंने अफगान सफीर की बेटी से। ये एक वाकया पेश आना कि अफगान सफीर की बेटी का अगवा हो जाना और फिर तशद्दुद का सामने आना, आप समझते हैं कि कहीं कोई कड़ियां मिल रही हैं, कोई फायदा उठाने की कोशिश कर रहा है या कुछ और? इसके तनाजुर में देखा इस वाकये को आपने? देखिए, क्योंकि अभी तक ये सारा किस्सा जो है वो एक खुफिया सा नजर आता है, उसके ऊपर एक गदाफ सा नजर आता है कि बहुत सारी चीजें सामने नहीं हैं। तो ये कुछ भी हो सकता है, बिल्कुल ये भी पॉसिबल है कि यहाँ पे इतने अफगान रेफ्यूजीज हैं, कोई जानने वाला हो कुछ हो और उसने ये हरकत की हो और कोई जाती दुश्मनी हो, या ये भी हो सकता है कि वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान मसाइल पैदा करना चाहते हो, जैसे सिचुएशन है अभी। और ये भी पॉसिबल है कि बच्ची का अपना कुछ कोई इसमें ऐसी चीज है जो वो छुपा रही है। ये चीजें आज सोशल मीडिया पे अगर आप देखें तो बिल्कुल कंफ्यूजन है, यानी नई नई कहानी वहां पे आपको पढ़ने को सुनने को मिलती है। इसमें जैसे अभी शेख रशीद की बात कह रहे थे कि ये बच्ची पहुंची है वहां पे मनाल जो कि दामने को में नहीं, खड़ाबाद से आगे दामने को। अब दामने को का कैसे पहुंची ये अभी तक रिजॉल्व नहीं हुआ और लड़की ने भी कुछ खुद नहीं बताया, क्योंकि आफ्टर ऑल दामने को जाने के लिए जो वहां से रावलपिंडी से उन्होंने टैक्सी ली है जिसमें वो बैठे, वो कहीं फुटेज में होनी चाहिए थी। तो लगता ये है कि कुछ वक्त लगेगा इस बच्ची को सुलझाने में। अभी फौरी तौर पे इसमें काफी सारे शकूक व शुबहात हैं और कहानी मशकूक थी। कहानी मशकूक है। आप ही की बात को आगे लेकर जरा जफर हिलाली साहब से इस पर इनपुट लें, फिर जरा हम दीगर और मामलात पर भी बात करेंगे। जफर हिलाली साहब, ये एक वाकया, एक तो हमें मालूम है कि ज़ाहिर एम्बेसडर्स की या डिप्लोमेट्स की जो सिक्योरिटी होती है वो बहुत ज़्यादा सख्त होती है, फिर उनके अहल खाना के भी कुछ ज़ाहिर प्रोटोकॉल्स होते हैं, उसको आप वायलेट नहीं कर सकते। इस सारी सिचुएशन को आपने कैसे देखा? क्या आपको लगता है कि ये कोई साजिश है या हकीकतन इस्लामाबाद की सिक्योरिटी क्वेश्चन होने लगी है? जफर साहब, पहली बात तो ये है कि मेरे ख्याल में ये कोई प्री प्लान साजिश नहीं था। ये औरत जो निकली है अपने जो भी करने के लिए निकली थी, तो ये किसी को बता के तो नहीं निकली थी। ऐसा तो नहीं है कि ये अपने गवर्नमेंट को बताई थी या अपने इंटेलिजेंस एजेंसी बताई थी और वो इसको मैनिपुलेट कर रहे थे, वैसा तो कोई बात था ही नहीं। जो भी वजह है ये निकली तो खुद है। मुझे समझ नहीं आ रही है कि ये किडनैपिंग कब हुआ। खुद निकली है, खुद ऊपर गाड़ियां बुलाई है। हाँ, एक दफे एक गाड़ी में लगता है ऐसा है कि जो भी आया उसको मारा। तो मेरे ख्याल में ये कुछ, जब तक आपको ये पता नहीं चलेगा कि वो निकली क्यों, किसको मिलने, क्यों गाड़ी बुलाया, आई डोंट नो हाउ कैन वी जंप टू कंक्लूजन्स। आप कह रहे हैं कि अगर किसी को उसने गाड़ी में दावत दी और वो गाड़ी में आया और उसको फिर उसने मारा मिसाल के तौर पे, तो ये गवर्नमेंट का क्या कसूर है भाई? ये माने कि ये कैसे आप इतनी सिक्योरिटी तो आप किसी को कभी दे ही नहीं सकते कि उसके दावत पे। लेकिन इसी तनाजुर में फिर हमने शेख साहब ये भी देखा, जन साहब कि बात यही हो रही है जो जफर हिलाली साहब ने जिस तरफ इशारा दिया ना कि फेलियर है और उन लोगों का जो सिक्योरिटी प्रोवाइडर थे। जफर साहब कह रहे हैं कि वो आपको बता के तो नहीं निकली थी कि हमने इधर जाना है या उधर जाना है, तो आपको उसी हिसाब से शायद प्रोटोकॉल्स मिल जाते। आप समझते हैं कि ये मौका एक मर्तबा फिर दुश्मन के हाथ लगता है और फिर वो इन सब चीजों को प्ले अप करने की कोशिश करता है? देखिए, ये जैसे ये वाकया हुआ है, यस सर, तो अफगान फॉरेन ऑफिस से इसके ऊपर एक स्टेटमेंट आई और भारत की तरफ से सोशल मीडिया के ऊपर एक तूफान आ गया। ऐसे ही है हर तरफ से, और उन्होंने फेक तस्वीरें, यानी मुख्तलिफ पिक्चर, जहां जिसपे कोई किसी की पिक्चर है वो ब्लीड कर रही है, चेहरे से मारा हुआ है, वो चलानी शुरू कर दी, जिससे एक खौफ-ए-रात और ऐसी सूरत हाल पैदा की जैसे बहुत बड़ा कोई वाकया, बहुत बड़ा जुल्म हुआ है।
واقعہ تو بڑا ہے، لیکن جب تک اس کے مضمرات اس میں یہ پتہ نہ چلے کہ اس میں کس حد تک بعض جگہوں پہ لڑکی کی اپنی رضامندی نظر آتی ہے، کیا وہ واقعی ہے، اگر ہے تو پھر وہ واقعہ کچھ اور نوعیت کا ہے، اور اگر وہ نظر بندی نہیں ہے تو ایسے ہی واقع ہے کہ کسی کو کیا پتا کہ یہ خاتون کون ہے کہ اس کو یوں اغوا کر کے لے جائے۔ سننے میں یہ آ رہا ہے کہ انہوں نے خود بھی لوگوں کو ٹیلی فون کیے، کچھ کو جو کہ اگر وہ ہیبت کو ٹیلی فون کیا جو آ کے ان کو لے کے آیا ہے تو کسی اور کو بھی ٹیلی فون شاید کیا ہو کہ ساتھ ان کے ہو۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ کیونکہ ایک امبیسڈر کی بچی ہے، اس کی انٹروگیشن نہیں ہو سکتی، اس کو وہ رسائی نہیں دے رہے، وہ بڑی معمولی سی بات چیت شیخ رشید صاحب نے وہاں پہ اس سے کی ہے، تو اس بچی کو یوں سلجھانا خاصا مشکل ہوگا۔ اس سے لازمی بات ہے کہ اس کا کاؤنٹر صرف ایک ہی تھا، جیسے بھارت ابھی اچھال رہا ہے، اس کا کاؤنٹر ایک ہی تھا، اور وہ یہ تھا کہ حقائق کو سامنے لایا جائے۔ اور میرا اپنا اندازہ ہے کہ چونکہ افغان سفیر کی بیٹی کی طرف سے ہمیں وہ تعاون نہیں ملے گا تو اس بچی کو سلجھانا یا اس کی اصل کہانی کو سامنے لے کے آنا یہ خاصا مشکل ہوگا۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ اگر کہیں کسی جگہ پہ کوئی ایسی جو کلوز سیکرٹ ٹیلی ویژن پہ مل جائیں تصویریں کسی نے اور کو پکڑا جائے اور اس کی طرف سے پھر کہانی پتہ لگ جائے تو وہ تو الگ بات، لیکن اگر کوئی پکڑا نہیں جاتا تو بچی نے جو تعاون کرنا وہ میرا خیال نہیں ہوگا۔ اچھا ٹھیک ہے جن صاحب، میں دوبارہ آپ کی طرف آتی ہوں۔ ظفر ہلالی صاحب، اسی کنٹینیوشن میں پھر میرے ذہن میں سوال ابھر رہا ہے کہ دیکھیں سیف سٹی ہے، اسلام آباد ہے، وہاں پہ ویسے بھی اگر آپ اسلام آباد کے جغرافیہ کی بات کریں تو ایک چھوٹا سا اسلام آباد ہے، ایک سرے سے دوسرے سرے پہنچنے کتنی دفعہ آپ پہنچے شاید آپ کو یہ بھی پتا چل جاتا ہے، لیکن کیا ہمارے ہاں سیکیورٹی کوشچن ہوئی ہے اسلام آباد کی یا نہیں ہوئی ہے اس سارے واقعے کو؟ کیونکہ اس تناظر میں بھی دیکھا جا رہا ہے کہ یہ بلوچستان نہیں تھا کہ لوگ اٹھا کے لے گئے اور پھر واپس بھیج گئے، اور اگر اس بلوچستان میں ہوتا تو شاید اس نوعیت سے بات بھی نہ ہوتی، لیکن اسلام آباد میں اور پھر جہاں کی بات ہو رہی ہے کھڈا مارکیٹ یا دامن کو کی، وہ تو بالکل سینٹرل ایریاز ہیں۔ ظفر صاحب کیا کہتے ہیں لوگ بھائی، اگر ایک عورت جاتی ہے گاڑی میں بیٹھ کے جاتی ہے اور اس گاڑی کے اندر کوئی آ کے زبردستی یا اس کے دعوت پہ، یہ پتا ہے آپ کو، اگر زبردستی آیا تو ایک گاڑی کا دروازہ کھول کے اندر چلے گیا، تو یہ میں سمجھ نہیں آ رہی ہوں کیا میجر لیپس آف سیکیورٹی یہ ہے؟ ارے کیا وہ اس کو پکڑو، اسے پوچھو کیا وہ ایک جاسوس تھا، بھیجا گیا تھا، میکس کنسپیرسی تھا، کیا تھا، دوست تھا، انوائٹی تھا، کیا تھا؟ کچھ پتہ ہی نہیں آپ کو، اور کہہ رہے میکس سیکیورٹی کا یہ، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ گاڑی میں بیٹھے ہیں، دروازہ کھولیں، کسی کو بلائیں، وہ اندر آ جائے اور اس نے آپ کو اگر تھپڑ مارا تو آپ جا کے دنیا کو بتا دیں کہ یہ سیکیورٹی بریچ ہوگی۔ کیا ہو رہا ہے؟ ظفر ہلالی صاحب، I agree with your point, but for the sake of that argument یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ کوئی اہم شہری نہیں تھی، وہ ڈپلومیٹ یا سفیر کی بیٹی ہے جو یہاں پر موجود ہے، اس خاطر پوچھا جاتا ہے یہ سوال۔ ظفر صاحب دیکھیے، میں سفیر کا بیٹا بھی رہ چکا ہوں اور میں خود سفیر رہ چکا ہوں اور مختلف ملک میں رہ چکا ہوں جو اس سے بھی زیادہ ڈینجرس ہے۔ یمن میں تھا، پھر بھی اگر میں ایسی جگہ چلے جاؤں اور لوگوں کو دعوت دوں اور مشکوک گاڑیوں میں بیٹھ جاؤں تو I mean یہ what is this right? For God's sake, I know اتنا آپ لوگ unrealistic ہوتے ہیں، یہ کیوں سیکیورٹی کو بلیم کرتے ہیں؟ پہلے تو وہ دیکھیں کہ کیا سیکیورٹی وائلیشن ہوئی ہے، پہلے تو پوچھیں نا کہ وہ دعوت سے آیا تھا، وہ آدمی گاڑی پہ دوست تھا جس سے لڑائی ہو گئی کہ دشمن تھا، کیا تھا بھائی؟ What does the woman say? آپ تو اسپیکولیٹ اور اسپیکولیشنز پر بات نہیں ہونی چاہیے۔ ایگزیکٹلی ظفر صاحب، میں آپ کے پوائنٹ پر آگے یہی پوائنٹ بات کر رہے تھے جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب بھی۔ شعیب صاحب ذرا اب ہم بات کو آگے لے کر بڑھتے ہیں، یہ واقعہ تو ہے، پھر ظاہر اس کی تحقیقات ہو رہی ہیں اور پھر جو ریزلٹس آئیں گے وہ ہمارے سامنے ہوں گے، لیکن اسی تناظر میں کل ہم نے دیکھا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا کہ ہندوستان جو ہے وہ افغانستان میں اپنا پورا اثر رسوخ استعمال کر رہا ہے اور اسی اثر رسوخ کی بنیاد پر وہ کوئی نہ کوئی حرکت پاکستان کی ریاست کے خلاف کرنے کو تیار بیٹھا ہے۔ اس ساری ظاہر یہ اس بیان کے تناظر میں پھر جب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان کا، میں نے ابتدائیہ میں کہا کہ انخلا ہے وہاں سے نیٹو افواج کا، آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ایک سینسیٹیو پوزیشن پر ہے پاکستان بھی اور جو اس کے سٹیک ہولڈرز ہیں وہ تمام لوگ جنہوں نے افغانستان کے اندر انٹرونشن کی، ان سب کو کہیں نہ کہیں تحفظات ہیں پاکستان کے معاملات پر بھی؟